अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी ऐसा लगा है कि आपने सब कुछ खो दिया है, सब रास्ते बंद हैं, सामने के दरवाजे बंद और दिल कहता है बस अब शायद कुछ नहीं होने वाला। फिर अचानक एक निशानी आती है, छोटी सी मामूली सी, मगर वही निशानी आपकी पूरी जिंदगी बदल देती है। आज मैं आपको वही निशानियां बताऊंगी जो बताती हैं कि अल्लाह ताला आपको हर तकलीफ से निकालने वाला है। अगर आपने आज इस वीडियो को देखा है तो समझ लीजिए कि ये आपके लिए एक पैगाम है, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मैं आपको वो अमली रास्ता भी दिखाऊंगी जिसे अपनाकर अल्लाह ताला की रहमत के करीब हो सकते हैं आप। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, हम सब जिंदगी में आजमाइशों से गुजरते हैं। नौकरी जाती है, रिश्ते टूटते हैं, सेहत कमजोर होती है, माली परेशानियां बढ़ती हैं। इन लम्हात में अल्लाह ताला से दूर महसूस होना आम बात है और दिल ये सोचने लगता है कि रब ने मुझे भुला दिया। लेकिन हकीकत यह है कि अल्लाह ताला हमें तब कभी नहीं भूलता जब हम सबसे ज्यादा मोहताज होते हैं। वो किस तरह हमारी आजमाइश को आसान करता है। छोटी छोटी निशानियां होती हैं और अक्सर हम उन्हें नजरअंदाज कर देते हैं। अभी मैं आपको वो वाज़िह रूहानी निशानियां बताने वाली हूँ। अगर आप में से किसी के साथ ये निशानियां हैं तो जान लीजिए कि अल्लाह ताला अनकरीब आसानी लाने वाला है। अगर अचानक आपके दिल में एक अंदरूनी सुकून आए, ख्वाह हालात वही हो, समझ लें ये अल्लाह की तरफ से तसल्ली है। बहुत छोटी छोटी खुशियां, अच्छी नींद, अच्छी बात, किसी गैर मुतवक्को शख्स से या अचानक अच्छी सेहत, यह सब नेक निशानी हो सकती है। पहले जहां दुआ मांगने में रुकावट थी, अब दिल खुद ब खुद दुआ की तरफ जा रहा हो, ये निशानी है कि अल्लाह की तवज्जो है। अचानक इबादत या नेकी का ज़ौक बढ़ जाए, ये दिल की सफाई की इलामत है और अल्लाह का करीब आना है। मसाइल का हल आहिस्ता आहिस्ता दिखाई देना मुकम्मल हल नहीं, मगर हल्के छोटे टुकड़े मिलने लगे, ये अल्लाह की हिदायत है। वो लोग जिनसे दूरी थी, बातचीत शुरू हो जाए, ताल्लुकात बेहतर होने लगे, ये रहमत है। छोटी आमदनी में बरकत महसूस करना, कोई गैर मुतवक्को पैसा या कर्ज आसान होना, ये रिस्क में फतह है। ख्वाब जो हौसला दें या दिल में अच्छा एहसास या रूहानी इशारा होता है। मुश्किल में एक खास रास्ता मिलना, सोचें हर रास्ता बंद था और अचानक एक दरवाजा खुल जाता है, ये सीधी निशानी है। खुद को महसूस करें जब आप ज्यादा अल्लाह की तरफ रागिब हों, यह सबसे बड़ी निशानी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी ऐसा लम्हा आया कि आपने खुद से कहा कि ये जिंदगी मेरे खिलाफ हो गई? तो सुन लीजिए, शायद आपने आज ये वीडियो इसलिए खोला है क्योंकि अल्लाह आपको किसी मुश्किल से निकालने वाला है। आज मैं आपको वो हकीकत बताऊंगी जो हर आम इंसान की रोजमर्रा जिंदगी में आती है। नौकरी, शादी, बच्चे, कर्ज, इम्तिहान, और कैसे वहीं से एक छोटी सी किरण आपकी तकदीर बदल देती है। मेरे साथ आखिर तक रहिएगा। देखिए, हम सब के अंदर एक कहानी होती है, रोजाना की जद्दोजहद, बार बार की नाकामियां और अंदर का खौफ कि कब कोई चीज सही होगी। किसी ने नौकरी खो दी, किसी के पैसे खत्म हो गए, किसी के रिश्ते टूटे, किसी ने तलाक, किसी के बच्चे बीमार, इम्तिहान में नाउमीदी। ये सब हकीकी जिंदगी के मनाजिर हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, वही हालात जब अल्लाह चाहे तो रहमत के रास्ते बन जाते हैं। हमें सिर्फ एक निशानी या एक लम्हे की आंख खोलने की जरूरत होती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी आपने सोचा है कि जो तकलीफ आज आपके दिल को काट रही है, यही तकलीफ शायद आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा तोहफा बनने वाली है? ये सुनकर आप हैरान होंगे, मगर हकीकत यही है कि अल्लाह ताला जब मुश्किल देता है तो साथ साथ आसानी का रास्ता भी पैदा करता है। जिंदगी में जो भी तकलीफ आती है वो यूं ही नहीं आती। कभी ये तकलीफ आपके गुरूर को तोड़ने की आती है, कभी आपको अल्लाह के करीब लाने के लिए आती है, और कभी ये आपके अंदर वो ताकत जगाती है जिसका आपको खुद भी अंदाजा नहीं होता। सच ये है कि तकलीफ के बगैर इंसान मुकम्मल नहीं होता। जो शख्स कभी ना गिरा हो वो उठने का मजा नहीं जानता, और जो कभी ना रोया हो वो दुआ की लज्जत नहीं जानता, और जो कभी ना टूटा हो वो अल्लाह के सहारे बनने की हकीकत नहीं जानता। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला कभी देर नहीं करता। हम समझते हैं कि दुआ देर से कबूल हुई, मगर अल्लाह जानता है कि आपके लिए कौन सा लम्हा बेहतरीन है। आपकी जिंदगी का टाइम टेबल, आपकी किस्मत की घड़ी, सब कुछ उसके हाथ में है। हर आजमाइश के पीछे हिकमत है। अगर आपको नुकसान मिला है, समझ लें कि ये आने वाली बड़ी आफत से बचाव था। अगर कोई शख्स आपकी जिंदगी से गया है तो ये अल्लाह का रास्ता था आपको उसके दर्द से बचाने का। आप कभी अकेले नहीं हैं। यह सबसे बड़ी हकीकत है कि इंसान जब टूटता है उसे लगता है कि सबने छोड़ दिया, मगर एक साथ ऐसी है जो कभी नहीं छोड़ती।
رات کے اندھیرے میں جب سب سو رہے ہوں وہ آپ کی آہ بھی سنتا ہے۔ تکلیف آپ کو بدلنے آتی ہے، ختم کرنے نہیں۔ اللہ کبھی اپنے بندے کو توڑنے کے لیے تکلیف نہیں دیتا، بلکہ وہ تکلیف آپ کو آپ کی اصلی پہچان دلانے کے لیے آتی ہے۔ تقدیر بدلتی ہے صبر اور دعا سے۔ یہ محض الفاظ نہیں، یہ حقیقت ہے۔ جب دل رو کر دعا کرتا ہے اور دعا آسمان کو ہلا دیتی ہے، اور جب انسان صبر کرتا ہے اللہ اس کا مقام فرشتوں سے بھی اونچا کر دیتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی نیکیاں بڑے راستے کھولتی ہیں۔ ایک سچی مسکراہٹ، ایک معاف کرنے والا دل، ایک سجدہ، یہی سب سے بڑی کنجیاں ہیں مشکلات کے دروازے کھولنے کی۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، ذرا اپنی زندگی پر نظر ڈالیں۔ کتنی بار آپ روئے مگر پھر بھی اگلی صبح اٹھ کر کام پر گئے؟ کتنی بار آپ نے سوچا کہ اب سب ختم مگر پھر بھی آپ سانس لے رہے ہیں؟ کتنی بار آپ نے خود کو تنہا پایا مگر پھر بھی دل کے اندر ایک چھوٹا سا سکون آ گیا؟ یہ سب نشانیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ابھی تک سنبھالے رکھا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی کہانی ختم نہیں ہوئی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ تکلیف سے نکلنے کے راستے تیز ہو جائیں تو یہ چند حقیقتیں دل میں بٹھا لیں۔ جو گیا وہ واپس نہیں آنا تھا، اور جو آنا ہے وہ کبھی نہیں رکے گا۔ لوگوں کی باتوں سے زیادہ اللہ کی رضا کو اہمیت دیں۔ جب دل ٹوٹے تب سب سے قیمتی دعا نکلتی ہے۔ اپنی زندگی کا سب سے بڑا سہارا کسی انسان کو نہ بنائیں، صرف اللہ کو بنائیں۔ مشکل جتنی بڑی ہو، آسانی بھی اتنی ہی بڑی قریب ہوتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، تکلیف خدا کی سزا نہیں ہوتی، بلکہ امتحان، تربیت یا رہنمائی کا ذریعہ ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے، آپ کی خاموش دعائیں، آپ کی آنکھوں کے اشک، آپ کی ان چھپی خواہشات۔ یہ حقیقت سمجھ لیں، جو چیز آپ کے لیے نقصان محسوس ہوئی، کبھی کبھی وہ آپ کو بڑے نقصان سے بچا لیتی ہے۔ آپ کی چھوٹی چھوٹی عادات آپ کی تقدیر بدل دیتی ہیں۔ ہر روز 10 منٹ کی دعا یا 5 منٹ کا شکر، یہ چھوٹا کام جمع ہو کر بڑے معجزے بناتا ہے۔ صبر کا بنیادی مطلب انتظار نہیں بلکہ استقامت ہے۔ صبر صرف انتظار نہیں، یہ اس عمل کو جاری رکھنا ہے جو آپ کو اللہ کے قریب لائے۔ شکر کی طاقت، جب زبان کمزور ہو شکر دل مضبوط کرتا ہے۔ ہر دن 2 چیزوں کا شکر کریں، یہ دل میں راحت لاتا ہے اور برکت بڑھاتا ہے۔ توبہ اور اصلاح کریں، پلٹ جانے کی طاقت ہمیشہ موجود ہے۔ آپ سے غلطی ہوئی تو ڈوب کے رہنے کی بھی ضرورت نہیں، پلٹیں، درست کریں، آگے بڑھیں۔ اللہ کی رحمت معمولی طور پر آتی ہے۔ روزمرہ نشانات دیکھیں، ایک اچھی بات، ایک آسانی، کسی کا ہاتھ، یہ سب رحمتیں ہیں، ان پر نظر رکھیں۔ دوسروں کی مدد خود آپ کی مدد کا راستہ کھولتی ہیں۔ جب آپ کسی کی خاطر وقت یا پیسہ لگاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستہ کھول دیتا ہے۔ خوف کو امید میں بدلنے کا ایک طریقہ، چھوٹے تجربے کریں، درست قدم اٹھائیں، نتائج فوری نہ آئیں تو بھی تجربہ قیمتی ہوتا ہے۔ آپ کا دل جب ٹوٹے تو سب سے قیمتی بات نکلتی ہے۔ درد آپ کو عاجز کرتا ہے اور عاجزی میں برکت ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ حقیقت یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نہیں بھولا۔ جو بھی آپ کی تکلیف ہے یہ عارضی ہے۔ آپ کی محنت، آپ کی دعا، آپ کا صبر، یہ سب اللہ کے دروازے کھولنے والی کنجی ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آج آپ نے اس ویڈیو میں سے کوئی ایک بھی نشانی محسوس کی، تب آپ کے لیے یہ پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر تکلیف سے نکالنے والا ہے۔